बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। नाज़रीन इकराम, फैसला साजों का आखिरी वार अपने फैसले में तब्दीली करने पर गौर। इसके साथ साथ मौलाना फजल रहमान की एंट्री जनरल बाजवा के हवाले से एक बहुत बड़ा इंकशाफ कर दिया। एक्सपोज्ड सीरियल में एक और तमाशा, और वो भी जनरल बाजवा और जनरल फैज़ पर। मौलाना फजल रहमान ने कब इमरान खान के खिलाफ साजिश की थी, इस पर बात करेंगे। और इसके साथ साथ आज की इंतहाई अहम खबरें, जिनमें सर फहरिस्त अवाम को तोहफ़ा, ईद का तोहफ़ा, और दूसरी तरफ जमात इस्लामी की एंट्री, क्या वो तमाम सियासी जमातों को एक जगह इकट्ठा कर सकेंगे या इकट्ठा होने में कामयाब हो पाएंगे या नहीं, इस पर बात करेंगे। और इसके साथ साथ क्या 13 या 14 मई को इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे। राना सनाउल्लाह ने इस पर बड़ी इंटरेस्टिंग एक स्टेटमेंट दी है, जिसमें कैटेगोरिकल आप ये अज्यूम कर लीजिए कि इंतखाबात के शौकीन वो नहीं हैं, लेकिन इस सूरत में सुप्रीम कोर्ट क्या कर सकती है, ये आज हम डिस्कस करेंगे। वन बाय वन डिटेल से आपके सामने तमाम चीज़ें रखेंगे, तमाम तर सूरत हाल से आपको आगाह करेंगे। चूँकि आपको मालूम है पाकिस्तान में सियासी तनाव हमेशा से ही बढ़ता ही रहा है, लेकिन आजकल कुछ ज़्यादा ही है। और इसी तनाव के हवाले से कुछ चीज़ें बड़ी इंटरेस्टिंग इसलिए भी हैं, आपको जानना और आपको बाखबर उससे रहना, ताकि आपको भी मालूम हो सके कि मुल्क में इस वक्त सूरत हाल क्या है, और जो फ़ैसला साज लोग हैं उनके जहनों में इस वक्त क्या है, वो किस तरीके से लोगों को आगे पोर्ट्रे करना चाहते हैं, और उनके आगे के फ़ैसले क्या होंगे। ये सब आज की इस वीडियो में आपको समझ भी आएगा, और आपको मैं बताऊँगा भी कि अब होने क्या वाला है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आगाज़ करते हैं जो बुनियादी खबर है, और वो खबर यकीनन आप सब तक पहुंच चुकी होगी, लेकिन आपको एक याद दहानी के लिए कुछ चीज़ें मैं याद भी दिलाना चाहता हूं, जो कि आपको याद होनी चाहिए कि जब इससे पिछली हुकूमत में 1 या 2 रुपया पेट्रोल महंगा होता था, तो उस वक्त क्या रिएक्शन हुआ करता था। और यही इसहाक डार साहब थे जो कि तनकीद किया करते थे कि इनसे मैनेज नहीं हो रही तमाम चीज़ें, ये मैनेज ठीक तरीके से नहीं कर सकते, ये नाअहल टीम है, ये फ़ला टीम है। मगर कल रात ईद का तोहफ़ा आवाम को दिया, और 10 रुपये फ़ी लीटर पेट्रोल में इजाफ़ा कर दिया गया है। पहले से महंगाई बहुत ज़्यादा है, और इस महंगाई के साथ साथ जिस तरीके से यहाँ पर आए दिन इकॉनमी को भी धचका लग रहा है, आवाम की मुश्किलात में भी इजाफा हो रहा है, और इसके साथ साथ उनके लिए कोई रिलीफ फराहम नहीं किया जा रहा। तो इस सूरत हाल में ख़ासकर ईद के इन दिनों में पेट्रोल की कीमतों में इजाफा करना समझ से बाला भी है, और दूसरी तरफ उनकी जो इंटेलेक्चुअलिज़म थी, उनकी जो इकॉनमी परफेक्ट तरीके से चलाने की एक गूंज जो थी, वो गूंज आज तक क्यों सामने नहीं आई, ये भी आपने देखा। दूसरी तरफ जो बड़ी अहम खबर है वो ये है कि जमात इस्लामी ने कोशिश शुरू कर दी। कल उन्होंने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की, और फिर मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से भी उन्होंने मुलाकात की। मुलाकात का जो बुनियादी तौर पर महवर था, मकसद था, वो ये मकसद था कि दोनों को इस बात पर इनका इत्तेफाक किया जाए कि इलेक्शन एक दिन में हो, यानी आम इंतखाबात सिर्फ एक दिन में हो, सूबाई पहले ना हो बाद में नेशनल ना हो। वो किसी के लिए कबूल नहीं है, और ये जो एक दिन के का इंतखाब है, ये सब के लिए काबिल कबूल होगा। तो इसके हवाले से जमात इस्लामी ये मुलाकातें कर रही है, और उनका ये ख्याल है, जब हमारे कुछ जमात इस्लामी के रहनुमाओं से बातचीत हुई, तो उनका ये कहना था कि चूंकि ईद के बाद हम एक कॉन्फ्रेंस बुलाने जा रहे हैं, आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस, जिसमें तमाम जमातों को शिरकत की दावत दी जाएगी, और ख़ास तौर पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनाब इमरान खान को भी इसमें मदऊ किया जाएगा। इस आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का बुनियादी तौर पर वाहिद एक एजेंडा होगा, और वो ये एजेंडा होगा कि तमाम जमातों को इस बात पर मुत्तफ़िक किया जा सके कि वो एक दिन में इंतखाबात करवाएं। और एक दिन में इंतखाबात कराना क्यों ज़रूरी है, उसके जो जवाब में उन्होंने बताया कि चूँकि ये तमाम जमातों के लिए काबिल कबूल होगा, और फिर ये भी तजवीज़ दी गई है कि हम कुछ ऐसा रास्ता, दरमियानी रास्ता निकालेंगे जिस पर सबको इत्तेफाक हो, यानी कि अक्टूबर से पहले भी हम वो ला सकते हैं, और फिर इसके साथ साथ हम जो है वो बुनियादी तौर पर मई के बाद और अक्टूबर से कबल कोई ऐसी तारीख हम ढूंढ लेंगे, और इस पर इत्तेफाकी राय पैदा करके हम एक ही दिन में इंतखाबात करवा सकेंगे, जो सबके लिए काबिल कबूल भी होगा। अब सबके लिए काबिल कबूल होगा, जमात इस्लामी इसमें कामयाब होगी या नहीं होगी, ये तो आने वाले वक्त में हमें मालूम होगा। लेकिन इसके साथ बड़ा इंटरेस्टिंग एक इंकशाफ मौलाना फजल रहमान ने किया है। मौलाना फजल रहमान ने क्या कहा? मौलाना फजल रहमान ने आज अपने एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि जब हमने पहला धरना दिया था,
تو اس کے خلاف جب مذاکرات کا عمل شروع ہوا تو ان کے ساتھ مذاکرات کے لیے جنرل فیض صاحب تھے جو سابق DG ISI رہ چکے ہیں. اس کے علاوہ چودھری شجاعت اور چودھری پرویز الہی صاحب تھے, اور ان کی طرف سے طلحہ محمود صاحب, مولانا فضل الرحمان ایک اور شخصیت کا انہوں نے نام لیا کہ ہم 3 تھے اور وہ 3 تھے. ٹوٹل 6 لوگوں کی مذاکرات چل رہی تھی. حکومت کس کی اور مذاکرات کون کر رہے ہیں, یہاں پر آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے. یعنی اس وقت سے یہ ایک سازش کر رہے تھے. تو مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ جب ہمارے مذاکرات چل رہے تھے تو ہمارے مذاکرات میں یہ چیزیں طے پائی کہ جناب اگلے انتخابات کب ہوں گے, الیکشنز کی ڈیٹ کب ہوگی, پھر اگلے انتخابات کیسے ہوں گے, کس طریقے سے ہوں گے, وہ تمام چیزیں ہم مان چکے تھے, بلکہ وہ تسلیم کر چکے تھے کہ ان نے ہمیں ڈیٹ دیا تھا, سب کچھ دے دیا تھا. پھر کیا ہوتا ہے جناب, پھر ہم واپس جاتے ہیں, دھرنے کو سمیٹ لیتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ کامیاب کامیاب کامیاب, دھرنا کامیاب, اور کامیابی کا جو شور ہے وہ ہم لگاتے رہے اور آگے بڑھتے رہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے آگے بڑھنا شروع کیا. جب مولانا فضل الرحمان نے یہ کہا کہ بعد میں جب ہم نے دیکھ رہے تھے کہ جناب اب عمل کی باری ہے, تو عمل کے حوالے سے وہ فون تک نہیں اٹھا رہے تھے یا بات ہی نہیں کر رہے تھے, بعد میں ان نے کوئی بات نہیں کی, تو ہمارے ساتھ اس طریقے سے دھوکہ کیا گیا. اس سے تو ایک بات یہ ثابت ہو گئی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ اس وقت سے ایک سازش کر رہے تھے یا اس سازش کو ڈھونڈ رہے تھے, وہ بھی ایک غیر جمہوری طریقے سے اس حکومت کو ہٹانے کے خواہاں تھے, جو کہ بعد میں ان نے کامیابی بھی حاصل بھی کی, کسی اور کے ذریعے سے حاصل کی, لیکن حاصل انہوں نے ضرور کی ہے. دوسری طرف اب سوال یہاں پر یہ ہے, قبول اور مقبول کا فیصلہ ہے. یا تو آپ پاکستان کو اس طریقے سے اپنا تسلط اس پر قائم کیجئے کہ جس پر کسی دوسرے کا تسلط نہ ہو. عوام کا یہ جو ووٹ شوٹ ہے یہ سارے ختم کر کے پھر فیصلہ سازوں کو خود آنا چاہیے کہ وہ کس کو منتخب کرے, جس کو مرضی لے کر آئے, وہ پھر ان کی مرضی اور ان کا فیصلہ ہوگا, پھر سر تسلیم خم کیا جائے گا. لیکن جب آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ جناب نہیں, یہاں پر تو جمہوریت ہے اور اس جمہوریت کو آگے بڑھنا چاہیے, اس جمہوریت کو آگے آنا چاہیے, تو اس جمہوریت کے لیے پھر جمہور کی منشا کو تسلیم کرنا یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اب ہوتا یہاں پر کیا ہے, یہاں پر یہ ہو رہا ہے کہ جو فیصلہ ساز ہیں وہ جو ہم پر یا جو عوام پر جو لوگوں کو مسلط کیا گیا ہے حکمرانوں کی شکل میں, ایک پینڈورا بنا کر, تمام جماعتوں کا ایک حلوہ بنا کر جو عوام کے سامنے پریزنٹ کیا گیا ہے, اب عوام اس کو چک بھی نہیں رہی, عوام اس کو دیکھ بھی نہیں رہے. عوام کی ایک نفرت ہے, عوام کی ایک غصہ ہے, اس غصے کو آپ جب کوئی محسوس کرتا ہے تو جو وہی لوگ محسوس کر سکتے جو عوام میں ہوتے, اور جو عوام میں نہیں ہوتے وہ کبھی بھی اس چیز کو محسوس نہیں کر سکتے. تو لہٰذا عوام کو اگر آپ نے اس طریقے سے بائی پاس کرنا ہے تو یاد رکھیے گا, مجیب الرحمان اور خاص طور پر ذوالفقار علی بھٹو کے وقت بھی ایسا ہی کچھ ہوا تھا. تو مقبولیت اور قبولیت میں زمین آسمان کا فرق ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ زیر تسلط رہ کر, آپ طاقتور رہ کر صرف قبولیت پر فوقیت دیں گے اور مقبولیت کو اس طریقے سے چھوڑ دیں گے, تو پھر ہمارے سامنے مثالیں ہیں کہ اس کے نتیجے میں پھر کیا کچھ ہوتا ہے, اور پھر اس سے تاریخ بھی نابلد نہیں ہے. تاریخ ہمیں سب کچھ واضح ہمارے سامنے ہے کہ کس طریقے سے یہ سب کچھ ہوتا ہے اور کس طریقے سے یہ تمام چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. بہرحال یہ آج کی اہم چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ نئی آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہے. شکریہ.